वजअलना मिनल मुतमस्सिकीना बिविलायत अमीरुल मोमिनीन अल्लाहुम्मा इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन अस्सलातु वस्सलाम बितहिय्यति वल इकराम अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन व औलादिहि तय्यबीन ताहिरीन अल मासूमीन सुम्मा सलातु वस्सलामु अला सदीक़तुल मुबारका अर्राज़ियतुल मर्ज़िया आलिमतु गैर मुअल्लिमा अल सय्यदा फ़ातिमा ज़हरा सल्लल्लाहु अलैहा वलअनल्लाहु तआला अला आदाइहिम अजमईन अम्मा बअद फ़क़द क़ाल हक़ सुब्हानहु तआला फ़ी किताबिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिहिल हमीद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम हुवल्लज़ी अरसला रसूलहु बिल हुदा व दीनिल हक़ लियुज़हिरहु अला दीनि कुल्लिहि वलौ करिहल मुशरिकून। सामीन गिरामी क़द्र, नाज़रीन किराम, आज का ये प्रोग्राम, आज की ये गुफ्तगू ज़रूरत हुज्जत, अहमियत हुज्जत और इख्तियारात हुज्जत पे है। मारफत इमाम ज़मां अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ आज के दौर की एक अहम ज़रूरत है और हमें फ़ख्र है कि हम रैयत हैं सरकार हज़रत कायम आले मोहम्मद अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ की। आज के दौर में मज़हब अहले बैत में तमाम अबादात से औजब जो चीज़ है वो मारफत हुज्जत है, क्योंकि हदीस पैगम्बर है कि अगर तुमने अपने वक्त के इमाम की मारिफत न की तो तुम जहलियत की मौत मर गए। तो इसका मतलब है कि तमाम अमाल बजा लाने से पहले हमें ज़रूरत इस अमर की है कि हम अपनी हुज्जत की मारिफत से वाकिफ़ हो सकें। हमें ये मारिफत हो सके कि हम जिस इमाम की रैयत हैं उस इमाम के हम पर हकूक़ क्या है। मारिफत की दो किस्में हैं, मारिफत ख़ासा और मारिफत आमा। एक वो मारिफत है जो आम लोगों के पास है, जैसा कि मज़हब इस्लाम में जितने भी फ़िरके हैं, तमाम फ़िरकों में जो चीज़ मुत्फ़िक है उस एक चीज़ का नाम है अक़ीदा महदी। यानी कि इससे किसी भी मज़हब के, किसी मसलक के, मज़हब इस्लाम के किसी भी फ़िरके ने कोई इनकार नहीं किया। तमाम ये जानते हैं कि क़यामत से पहले एक इमाम का आना अम्र है और जो अल्लाह का दीन को कायम करेगा और खुदा के अम्र को ज़माने पे ज़ाहिर करेगा। मज़हब इस्लाम के तमाम फ़िरके इस बात पे मुत्फ़िक हैं कि सरकार हज़रत इमाम महदी अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ ज़माने में ज़ाहिर होंगे। उसमें मुख्तलिफ़ किस्म के नज़रियात हैं। किसी के यहाँ वो पैदा होंगे और मज़हब अहले बैत, मसलक अहले बैत, फ़िक़्ह जाफ़रिया के नज़दीक इमाम दुनिया में आ चुके हैं लेकिन गायब हैं और दोबारा ज़ाहिर होंगे। लिहाजा ये है मारफत आमा जो आम लोगों को पता है। फिर है मारफत ख़ासा, ये तो हर कोई जानता है कि इमाम हैं, ये हर कोई जानता है कि वो आएंगे, ये हर कोई जानता है कि क़यामत से पहले किसी हुज्जत का आना ज़रूरी है। लेकिन वो कहाँ हैं, उनके हम पे हकूक़ क्या हैं, मारफत इमाम ज़माना क्या है, ये वो मारिफत है जो हमें अहादीस मासूमीन से मिलेगी। रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेके 11वीं हुज्जत तक हर एक मासूम ने जिसकी आमद का तज़किरा किया वो सरकार हज़रत महदी अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ है। हर दौर के मासूम ने, हर दौर के इमाम ने अपनी मानने वालों को और अपने असहाब को यह ताकीद फरमाई कि आखिर वक्त में हमारा एक बेटा आएगा जो ज़माने को अदल व इंसाफ से भर देगा। ये तयशुदा अम्र है कि हर दौर की हुज्जत ने हर दौर के असहाब के सामने उस इमाम की अहमियत पर जोर दिया और हम तक ये बातें पहुंचा दी गई कि एक वक्त का इमाम आएगा जो ज़माने में अदल व इंसाफ को ज़ाहिर कर देगा। अब वो इमाम, उसके इख्तियारात क्या हैं, वो इमाम जो अल्लाह की तरफ से हम पर मुअय्यन किया गया है, जो ज़मीन पे मौजूद है, जो अपनी रैयत को जान रहे हैं। सरकार कायम आले मोहम्मद अजलल्लाहु ताला फ़रजहु शरीफ की तौक़ीयात आज भी किताबों में मौजूद हैं। सरकार हुज्जत ने अपने असहाब से ग़ैबत कुबरा के दौर में जो ख़त कताबत की वो आज भी मौजूद है। और ये नीमा शाबान जिसमें हम आपसे गुफ्तगू कर रहे हैं, यही वो रात है जिस रात में पूरी दुनिया के इमाम के मानने वाले अपने मौला के हजूर अपनी हाजात अरीज़ा के तौर पर पेश करते हैं। हम ये जानते हैं, हमारा ये अकीदा है कि हमारा इमाम हर रोज़ हमारी हाजात सुनते हैं, हमारे इमाम हर रोज़ हमारी तकालीफ़ को समझते हैं। लेकिन नीमा शाबान में अरीज़ा हाजात का लिखना, सरकार कायम की बारगाह में पहुँचाना, अपनी नस्लों को ये पैगाम देना है और दुनिया के सामने ये पैगाम रखना है कि वही इमाम जिसको हम हाजात लिख रहे हैं
وہ हमारे कायम हैं, वो हमारे मौला हैं, जिनके बारे में हमारा यकीन कामिल है कि वो हमारे दरमियान मौजूद हैं, लेकिन हम उनको देख नहीं पा रहे। वो अल्लाह के अम्र के मुंतज़िर हैं, जब वो ज़माने में ज़ाहिर होंगे और ज़माने को अदल व इंसाफ से भर देंगे। नीमा शाबान में पूरी दुनिया के शिया इमाम के आने की जहाँ खुशी मनाते हैं, वहाँ आज की रात का यह तकाज़ा है कि हम अपनी नस्लों को अहमियत हुज्जत से वाकिफ़ करवाएं। हम अपनी नस्लों को ये इस बात से वाकिफ़ करवाएं कि मज़हब इस्लाम की जितनी इबादात हैं, अगर आप नमाज़ पढ़ना चाहते हैं, आप रोज़ा की ताकीद कर रहे हैं, आप ज़कात मुसलसल दे रहे हैं, आप हज बजा ला रहे हैं, आप अमाल बजा ला रहे हैं, लेकिन अगर आप मार्फत इमाम से वाकिफ़ नहीं है, अगर आपको हुज्जत की मारिफत नहीं है, तो फिर हदीस से पैगंबर के मुताबिक आप जहलियत की मौत मर जाएंगे। आपको आपके अमाल काम नहीं आएंगे, क्योंकि अगर आप नमाज पढ़ें और हुज्जत की मारिफत नहीं, आप रोज़ा रखें लेकिन आपको यही नहीं पता कि हमारे इमाम के हम पे हकूक़ क्या हैं, आप यही नहीं जानते हमारा इमाम हमसे तकाज़ा क्या करता है, या जब ये जो दौर है जहाँ हम ज़हूर के करीब तर हैं, वहाँ एक शिया की जिम्मेदारियाँ क्या हैं। वहाँ एक शिया ने सिर्फ इमाम का इंतज़ार करना है या इमाम के रस्ते को हमवार करना है। ये दौर है जब हम इंतज़ार की शिद्दत में हैं। ये दौर वो आ गया है कि जब दुनिया, पूरी दुनिया एक वबा में लपेटी जा चुकी है और दुनिया के पास उसका कोई हल नहीं है। दुनिया आज एक मसीहा की मुंतज़िर है। लोग ये जानते हैं कि कोई आएगा जो हमें हर तरह की तकालीफ से निजात दिलाएगा, लेकिन दुनिया उससे वाकिफ़ नहीं है। ये मज़हब जाफरिया की, ये मज़हब अहले बैत की खुदा के कर्म नवाजी है कि हमें मालूम है, हम वाकिफ़ हैं इस बात से कि वो हमारे ही मौला हैं, वो हमारे ही आका हैं, वो हमारे ही शहनशाह हैं। जब दुनिया हर तरफ से तंग आ जाएगी, जब लोगों को ये पता चल जाएगा कि हमारे डॉलर और रियाल हमारे किसी काम के नहीं, हमारे बंगले और जायदादें हमारे किसी काम की नहीं, जब इन्होंने बहुत बड़े बड़े सलातीन, बहुत बड़े बड़े बादशाह, बहुत बड़े बड़े किंग इस बात से खौफजदा हो जाएंगे कि हमारी सल्तनतें हमें बचा नहीं सकी, हमारी हुकूमतें हमें बचा नहीं सकती, जब एक मौत का खौफ एक ऐसा लॉकडाउन दुनिया में कर दे कि जहां हर कोई अपने घरों में बंद हो जाए, तो ये वो दौर है जिसके लिए मासूमीन ने किताबों में ज़हूर के करीब तर दौर की निशानियों में से एक निशानी बताई है कि एक वक्त आएगा जब दुनिया अपने घरों में महसूर हो जाएगी, लोग अपने घरों की चार दीवारी में महसूर हो जाएंगे। ये दौर होगा जब तुमने हमारे बेटे, हमारे कायम की ज़हूर की दुआ कसरत से करनी है। जब हम अपने मौला के ज़हूर की दुआ करते हैं तो सामईन और नाजरीन, हमें ये जानना चाहिए कि हम अपने मौला का ज़हूर तो मांग रहे हैं, लेकिन हमें देखना है कि ज़हूर के रस्ते में वो कौन सी चीज़ें हैं जो रुकावट बनी हुई हैं। ज़हूर के रस्ते में क्या हम में से किसी एक का कोई अमल तो ऐसा नहीं जो इमाम के ज़हूर में ताख़ीर का बाइस बन रहा है। हम ये तो जानते हैं कि शायद दुनिया कुफ्र में पड़ गई है, हम ये तो जानते हैं कि शायद ज़माना गुनाहों में मुब्तला हो चुका है, लेकिन हमें अपने अंदर, अपने गिरेबान में ये झांकना चाहिए कि कहीं हमसे कोई ऐसे अमूर तो बजा नहीं लाए जा रहे जिसकी वजह से इमाम के ज़हूर में ताख़ीर हो रही है। यकीनन मेरे मौला और मेरे वारिस, मेरे शहनशाह बक़ियतुल्लाह सिर्रुल्लाह हमारे अमाल से वाकिफ़ हैं। हमारे रोज़ के अमाल मेरे मौला की बारगाह में पेश किए जा रहे हैं। मौला जान रहे हैं कि कौन सा शिया है जो मेरे लिए तड़प रहा है, कौन सा शिया है जो मुझे ढूंढ रहा है। हम मौला से अपनी हाजात तो तलब करते हैं, हम मौला से ये तो कहते हैं मौला बीमारी से निजात दे दीजिए, हम ये तो कहते हैं मौला हमें औलाद दे दीजिए, हम ये तो कहते हैं मौला हमें घर चाहिए, लेकिन हम मौला से ये नहीं कहते मौला हमें आपका ज़हूर चाहिए, मौला हमें दुनिया की किसी चीज़ की तलब नहीं है। जब वो तड़प पैदा होगी, जब हमारे अंदर वो जुस्तजू पैदा होगी, जब हम अपने मौला को ढूंढने के लिए निकलेंगे, तो ये फितरत का तकाजा है कि जब आप किसी चीज़ को ढूंढने के लिए निकलते हैं तो यकीनन आपको मिल जाती है। जैसा कि एक मशहूर मुहावरा है कि ढूंढने से तो खुदा भी मिल जाता है। तो जब ढूंढने से ना नजर आने वाला खुदा मिल जाता है तो फिर ये कैसे हो सकता है कि वो जो हमारा इंतज़ार कर रहा है, जो मौला हमारी शिद्दत को देख रहा है, हम उसको ढूंढने के लिए निकलें तो वो हमारा मौला हमें नजर ना आए, वो हमारा मौला हमें ना मिले। मुलाकात बा इमाम ज़माना पे किताबें लिखी जा चुकी हैं, मुलाकात बा इमाम ज़माना पे वाक़यात लिखे जा चुके हैं। वो कौन कौन से ऐसे अफराद हैं जो अपने मौला से मुलाकात करते हैं, जो अपने इमाम से मुलाकात करते हैं। आप उन तमाम वाक़यात को एक जगह पे उनको मुज्तमा करें, उनको इज्तमा करने के बाद आप उनमें से देखें कि ये जो लोग मौला से मुलाकात करते थे, इनमें से कसरत किन लोगों की है। तो यकीनन मेरी नाकिस राय और मेरे नाकिस इल्म के मुताबिक जिन लोगों ने इमाम से मुलाकात की, उनमें जो एक चीज़ मुश्तरक नज़र आई वो चीज़ थी उनके इमाम की तड़प, उनके अंदर इमाम को मिलने की जुस्तजू, उनके अंदर इमाम को मिलने की ख्वाहिश। किसी को पता चला कि 40 रोज़ शब जुमा ज़ियारत अशूरा पढ़ी जाए तो इमाम से मुलाकात होती है, उसने इमाम से मुलाकात के लिए
وہ طریقہ کار اختیار کر لیا۔ ہم امام کے نام پہ کہاں صدقہ دیتے ہیں، ہم امام کے نام پہ کہاں ظہور کی دعا کرتے ہیں، ہم امام کے لیے کہاں 2 رکعت نماز حاجت پڑھتے ہیں، ہم کہاں امام کی 2 رکعت نماز زیارت پڑھتے ہیں۔ بہت سے واقعات کتابوں میں درج ہیں کہ اگر آپ امام سے ملنا چاہتے ہیں تو کوئی ایک عمل اپنی زندگی میں ایسا بجا لائیں جو خالصتاً خوشنودگی امام کے لیے ہو، جو صرف امام کی قربت کے لیے ہو۔ اگر آپ کے پاس اس عمل کو بجا لانے کا وقت نہیں ہے تو اتنا تو وقت ہو کہ آپ صبح کو اٹھتے ہی آنکھ کھلتے ہی کہیں السلام علیکہ یا صاحب العصر والزمان، اے میرے وقت کے امام تجھ پہ میرا سلام ہو۔ پھر اپنے دن میں کوئی ایک عمل ایسا بجا لائیں جو اپنے امام کی بارگاہ میں ہو، جو اپنے امام کے لیے ہو کہ مولا میں یہ عمل بجا لا رہا ہوں، میں یہ 2 رکعت نماز پڑھ رہا ہوں، مولا میں یہ آپ کے نام کا صدقہ دے رہا ہوں، مولا میں آپ کی زیارت پڑھ رہا ہوں، مولا میں زیارت آل یاسین پڑھ رہا ہوں، مولا میں زیارت جامع پڑھ رہا ہوں، مولا میں آپ سے ملاقات کا متمنی ہوں، مولا میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھ سے ملیں۔ تو پھر امام کی وہ واقعات کتابوں میں درج ہیں کہ جب امام دنیا میں ظاہر ہوں گے تو ہر شیعہ دیکھ کے کہے گا ہم نے تو آپ کو دیکھا ہوا ہے۔ یقیناً ہم اپنے مولا کو دیکھتے تو ہیں لیکن ہم پہچانتے نہیں ہیں۔ مسئلہ دیکھنے کا نہیں، مسئلہ پہچاننے کا ہے۔ اسی موضوع پہ ہم نے گفتگو ہے کہ معرفت حجت کیا ہے، معرفت امام کیا ہے۔ 10 محرم جس جگہ پہ ہم آپ سے مخاطب ہیں، کربلا معلیٰ میں شمر بھی دیکھ رہا تھا کہ یہ حسین ابن علی ہے، لیکن حر کو پتا تھا کہ یہ حسین ابن علی ہے۔ دیکھنے سے بخشش نہیں ہوئی، معرفت سے بخشش ہوئی۔ حر علیہ السلام کو معرفت امام ہو گئی تھی، 9 لاکھ میں معرفت امام کی کمی تھی۔ ہجوم ہو، امام کی زیارت ہو لیکن معرفت نہ ہو تو زیارت کا بھی کوئی فائدہ نہیں۔ لیکن دور ہو امام سے، حجت سے دور ہو لیکن معرفت ہو، جیسا کہ اب ایسے کرنے کے لیے رسالت امام نے کہا تھا مجھے جنت کی خوشبو کرن سے آ رہی ہے۔ پوچھا گیا تھا زیارت تو نہیں ہوئی لیکن اسے معرفت رسول تھی، اسے معرفت حجت تھی۔ آج ضرورت اس امر کی ہے ہم اپنی نسلوں کے ذہنوں میں معرفت حجت کو پیدا کریں، معرفت امام کو پیدا کریں، اور کسی چیز کی معرفت کو پیدا کرنے کے لیے اس سے محبت بڑی ضروری ہوتی ہے۔ پھر محبت کا تقاضا ہے کہ جس سے پیار کیا جائے اسے ڈھونڈا جاتا ہے، اس کی زندگی کے بارے میں آگہی حاصل کی جاتی ہے۔ آج ہماری نسلوں کو، ہمارے بچوں کو، ہمارے بیٹوں، ہماری بیٹیوں کو اس بات کی اہمیت پہ زور دیا جائے کہ معرفت امام زمانہ اجل اللہ تعالی فرجہ شریف آج کے دور کی سب سے بڑی اور اہم ضرورت ہے۔ ہمیں اپنے وقت کے امام کو مخاطب کرنا ہے، ہمیں اپنے مولا کو مخاطب کرنا ہے۔ آج نیمہ شعبان کے اعمال میں جہاں اپنے مولا کو یاد کیجئے گا، جہاں اپنے مولا کا ظہور مانگیے گا، ہماری حاجات آج مولا کے روبرو پیش ہوں گی۔ وہ میرا قائم، وہ میرا امام، جس کی اہمیت یہ ہے کہ دین الہی کو قائم کرے گا اور پوری دنیا میں دین الہی کو قائم کرے گا۔ میرے مالک، میرے وارث ہماری حاجات، ہماری دعائیں سنتے ہیں، لیکن کیا ہمیں صرف اپنی حاجات اور اپنی دعاؤں کے لیے اپنے امام کو یاد کرنا چاہیے؟ ہمیں اپنے امام کو اپنے امام کے لیے یاد کرنا چاہیے۔ سرکار کریم کربلا حضرت امام حسین علیہ السلام جب مدینہ سے نکلے تھے، دین الہیہ کے قیام کے لیے نکلے تھے، ولایت امیر المومنین کے قیام کے لیے نکلے تھے، لیکن میرے مولا کے خطبات پڑھ لیجئے، میرے مولا کا 10 محرم کو کربلا میں دیا ہوا خطبہ پڑھ لیجئے۔ میرے مولا نے کیا خطبہ میں ارشاد فرمایا تھا؟ میرے مولا نے فرمایا تم مجھے جانتے ہو کہ میں نواسہ پیغمبر ہوں، تم مجھے جانتے ہو کہ میں دوش رسول کا سوار ہوں، لیکن تم میری اہمیت سے واقف نہیں ہو، تمہیں میری معرفت نہ ہو سکی۔ آج کے دور کا امام بھی ہم سے یہی تقاضا کرتا ہے، تم جانتے ہو کہ میں حسن عسکری کا بیٹا ہوں، تم جانتے ہو کہ میں پردہ غیبت میں ہوں، تم جانتے ہو کہ میں آؤں گا، لیکن تمہارے اندر میری معرفت نہیں ہے، تمہارے اندر میری تڑپ نہیں ہے، تم مجھ سے ملنے کی جستجو نہیں کرتے، تم مجھ سے ملنے کی آرزو نہیں کرتے۔ نیمہ شعبان میں زیارت امام حسین علیہ السلام کے بارے میں معصومین علیہ السلام سے مروی ہے کہ جس نے نیمہ شعبان زیارت امام حسین کی گویا اس نے 1,24,000 انبیاء سے مصافحہ کیا۔ تمام انبیاء کربلا میں موجود ہوتے ہیں، سرکار قائم اجل اللہ تعالی فرجہ شریف کربلا میں موجود ہوتے ہیں۔ مومنین کرام اپنے اندر وہ جستجو، وہ تڑپ لے کے آئیے، وہ آرزو لے کے آئیے، وہ خواہش لے کے آئیے کہ جس سے ہم اپنے مولا کی بارگاہ میں پیش ہو سکیں۔ ایسے واقعات کتابوں میں لکھے ہوئے ہیں کہ جب ایک شخص مسلسل 40 شب جمعہ امام کی زیارت کی خواہش رکھتا ہے اور جب وہ 40ویں شب جمعہ امام کو دیکھتا ہے، وہ پہچان لیتا ہے یہ میرے وقت کے امام ہیں۔ امام چلتے چلتے ایک گلی میں داخل ہوتے ہیں، ایک گھر کے اندر ایک خاتون کا جنازہ پڑا ہے، امام اس جنازے کے قریب جا کے بیٹھ جاتے ہیں،
وہ شخص امام سے کہتا مولا میں آپ سے ملاقات کی خواہش رکھے ہوئے تھا، ملاقات تو ہوئی لیکن گفتگو نہ ہو سکی۔ امام نے فرمایا اگر تم سے مجھ سے ملنا چاہتے ہو تو ایسے ہو جاؤ جیسی یہ تھی۔ پھر اس نے اس خاتون کے بارے میں پوچھا تو پتہ چلا کہ جب انقلاب ایران سے پہلے شاہ کا دور تھا، جہاں پہ کشف الحجاب تھا، جہاں پہ حجاب کھینچے جاتے تھے، تو یہ خاتون اس خوف سے گھر سے باہر نہیں نکلتی تھی کہ کہیں میرا حجاب نہ مجھ سے کھینچ لیا جائے۔ جس نے اپنے امام کے ایک امر کا اتنا پاس رکھا، امام اس کے جنازے میں بیٹھے ہوئے تھے۔ ایسے واقعات کتابوں میں بھرے ہوئے ہیں۔ جب ایک بوڑھا چوک میں کھڑا ہو کے لوگ اس سے پوچھتے ہیں تو کس لیے کھڑا ہے، وہ کہتا مجھے خبر ہے کہ امام آ رہے ہیں، امام سے ملاقات کے لیے کھڑا ہوں کہ ایسا نہ ہو کہ میں گھر میں بیٹھا ہوں اور امام کا لشکر گزر جائے۔ کسی نوجوان نے اسے مذاق میں کہا کہ تو یہاں کھڑا ہے، امام تو پیچھے پہاڑ کے پیچھے سے گزر گئے۔ وہ شخص وہاں کی طرف چلتا ہے اور پھر واپس نہیں آتا، یقیناً وہ اپنے امام کی بارگاہ میں پہنچ گیا۔ یہ عشق، یہ تڑپ، یہ جستجو ہمیں اپنے مولا کے قریب کرے گی۔ ہم اپنے مولا کی بارگاہ میں پیش ہوں گے۔ جس طرح پوری دنیا اس وقت ایک وائرس کے خوف کی وجہ سے اتنی محدود ہو گئی ہے کہ اب 5th جنریشن سے کون کون سی وار ہے، پروکسی وار سے نکل کے ہم ہائبر وار میں چلے گئے، جہاں دنیا اس قدر دلدل میں چلتی جا رہی ہے۔ یقیناً مذہب جعفریہ کے لیے یہ بہت بڑی سعادت ہے کہ ہم یہ جانتے ہیں کہ ہم ظہور کے قریب ہو رہے ہیں، ہم اپنے وقت کے امام کے قریب ہو رہے ہیں، جس کے لیے 13 معصومین نے جن کی اہمیت پہ زور دیا۔ مذہب اسلام کا کوئی فرقہ نہیں ہے کہ جس نے ضرورت مہدی پہ گفتگو نہ کی ہو، جس نے اہمیت مہدی پہ گفتگو نہ کی ہو۔ وہ جانتے ہیں کہ امام آئیں گے، لیکن وہ بے خبر ہیں۔ کیا ہمیں بھی ویسا ہونا چاہیے؟ ہمیں اپنے امام سے باخبر ہونا چاہیے، ہمیں اپنے امام سے ملنے کی جستجو کو ہر لمحہ اپنے دل میں رکھنا چاہیے۔ وہ میرے امام، وہ میرے قائم، جو اس دور کی حجت ہے، اور حجت کی اہمیت سے اللہ نے قرآن میں بتا دیا ہے کہ خدا نے جب فرشتوں سے کہا تھا کہ آدم کو سجدہ کر دو، تو ابلیس نے کہا تھا میں سجدہ نہیں کروں گا، میں تجھے سجدہ کر سکتا ہوں لیکن اسے نہیں کروں گا۔ خدا نے اس کے گلے میں لعنت کا طوق ڈالا، اسے اپنی بارگاہ سے نکال دیا۔ میرے مالک تو نے اسے اپنی بارگاہ سے کیوں نکالا؟ یہ تجھے سجدہ کرنے پہ راضی ہے، یہ تجھے رحمان و رحیم ماننے کے لیے تیار ہے۔ میرے مالک صرف ایک آدم کو سجدہ نہیں کیا، فرمایا نہیں، آج پہلی حجت بن رہی ہے، جو اصول آج بنے گا وہ قیامت تک چلے گا۔ اگر آج میں نے اسے اس کی عبادت کی وجہ سے معاف کر دیا تو کل کو ہر دور کا حجت کا منکر یہ کہہ کے مجھ سے معافی کی درخواست کرے گا کہ تو نے ابلیس کو بھی معاف کیا تھا، تو ہمیں بھی معاف کر دے۔ میں اس کے گلے میں لعنت کا طوق ڈال کے اس کے اعمال اس کے منہ پہ مار کے دنیا کو بتا رہا ہوں کہ خدا تب تک راضی نہیں ہوتا جب تک اس کی حجت کی اطاعت نہ کی جائے، جب تک اس کی حجت کی پیروی نہ کی جائے۔ خدا نے حجت کی اہمیت سے ہر دور کے انسانوں کو واقف کروایا ہے، اور آج اس دور میں بسنے والے انسان جہاں نبوت کا دروازہ بند ہے، جہاں بظاہر کسی امام کو ہم نہیں دیکھ سکتے، یہ مشکل ترین دور ہے اس امام کو ماننا جو غیب ہے، جو غیبت میں ہے، جس کی غیبت الہیہ ہے۔ آج مسئلہ توحید پہ ہم اس قدر مضبوط ہیں، ہمارے پاس اس قدر مضبوط دلائل ہیں کہ مذہب اسلام کا کوئی فرقہ عقیدہ توحید میں اتنے مضبوط دلائل نہیں رکھتا جتنے مضبوط دلائل مذہب آل محمد کے ماننے والوں کے پاس ہے۔ ہم یہ جانتے ہیں کہ اگر ہم سے کوئی غیر مسلم یہ سوال کرے کہ تم ایسے اللہ کو مانتے ہو جو نظر نہیں آتا، تو ہم کہیں گے ہم تو ایسے امام کو بھی مانتے ہیں جو نظر نہیں آتا، کیونکہ جس کی غیبت الہی ہے، وہ امام جس کا کردار مصطفی ہے، جس کا لہجہ علوی ہے، جس کی گفتار حسنی ہے، جس کا صبر حسینی ہے، جس کی عبادت سجادیہ ہے، جس کا حلم باقریہ ہے، جس کی صدق و صداقت جعفریہ ہے، جس کی عطا کاظمیہ ہے، جس کی رضا رضویہ ہے، جس کی نکاوت نکویہ ہے، جس کی تقاوت تقویہ ہے، جس کی ہیبت عسکریہ ہے، اور جس کی غیبت الہیہ ہے۔ وہ میرا امام جو زمانے میں موجود ہے ہم سے تقاضا کر رہا ہے۔ شیخ مفید کو جو خط لکھا امام نے، جو کتابوں میں ہے، اس میں امام نے فرمایا کہ میں تم پہ نظر رکھے ہوئے ہوں، میں جانتا ہوں کہ تمہیں ہماری وجہ سے کس قدر سخت مصائب اور علام سے گزرنا پڑتا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ تم میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جن کی برداشت ختم ہو جاتی ہے اور وہ ہلاک ہو جاتے ہیں، لیکن یقیناً
तुम आजमाइश के दौर में हो। इमाम अलैहिस्सलाम ने वाज़ेह फरमाया, अगर मैं अपने शियों से एक लम्हे के लिए भी अपनी नज़र उठा लूँ, ये तुम्हें ऐसे काट खाएं जैसे दरिंदे खा जाते हैं। आज इतनी मुश्किलात के दौर में अगर हम ज़माने में मौजूद हैं तो अपने उस इमाम की वजह से, हमारी सांसें चल रही हैं तो अपने उस इमाम की वजह से। हम अपने इमाम के जिस कदर अपने इमाम की बारगाह में सजदा शुक्र बजा लाएं वो कम है कि हमारे मालिक ने इस दुनिया में हमें जिस तरीके से नवाजा हुआ, उसकी सबसे बड़ी नवाजिश ये है कि उसने हमें विलायत अमीर अल-मोमिनीन पे कायम रखा हुआ है। उसने हमें इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की अज़ादारी का सलीका दिया हुआ है। पूरी दुनिया में रहने वाले मोमिनीन से, करबला मुअल्ला से, मुझ हकीर इमाम हुसैन के एक बहुत हकीर से अज़ादार का ये पैगाम है, खुदारा खुदारा, ख्वाबे गफलत से बेदार हो जाइए। दुनिया हमें काटने को आ रही है, दुनिया हमें ख़त्म करने की कोशिश में है, लेकिन अगर हम आज भी अपने पाँव पे खड़े हैं इस्तकामत के साथ, तो अपने मौला, अपने आका की मदद की वजह से। अपने आप को नुसरत इमाम के लिए आमादा कीजिए। आप सोचिए कि किरदार मालिक अश्तर कैसा था, आप सोचिए किरदार अबू ज़र गफ़ारी कैसा था, आप सोचिए वो आबस शाकरी कैसा था, आप सोचिए वो ज़ुहैर इब्न कैन कैसा था। जब आप इनकी सवाने हयात और इनकी ज़िंदगियों को पढ़ेंगे तो ये देखेंगे ये हर दौर में इतने लोगों के बावजूद ये दरख्शां सितारे क्यों बने, ये अहम लोग क्यों बन गए, इनके नाम आज किताबों में रोशन क्यों हैं। इनमें से कोई जंगल में रहा है, किसी ने पहाड़ में ज़िंदगी गुजारी है, ये जिला वतनियाँ भी बर्दाश्त करते रहे, इन्होंने सूली भी ली है, इन्होंने कैदें भी काटी हैं, लेकिन इन्होंने हर दौर की हुज्जत की अहमियत पर जोर दिया है। ये दुनिया मसाइब और आजमाइश की दुनिया है, यहाँ पर हमें इस आजमाइश की चक्कियों से तो गुजरना है, लेकिन हमें अपने वक्त के इमाम के साथ मुखलिस रहना है। हमें अपने मफादात से निकल के अपने इमाम की तरफ देखना है। हमें यह नहीं देखना कि पहले हम खुद को देखें फिर अपने मौला व आका को देखें। हमारी जिंदगी ये है, पहले अपने आका व मौला को देखें फिर हम अपनी जिंदगियों को देखें। हमारी लाखों जिंदगियां कुर्बान, लेकिन हम अपने आका व मौला के लिए एक लम्हे के लिए भी ताखीर का बाइस न बने। आप उन तमाम सहाबा इकराम की जिंदगी का मुतालिया कीजिए तो आपको पता चलेगा कि ये लोग अपने अपने दौर में अपने अपने मौला और अपने अपने इमाम के साथ मुखलिस कितने थे। इतने मुखलिस थे तो हर दौर के उन लोगों को अलहदा कर दिया गया। आप देखिए कि कूफा इमाम के इंतजार में बस्तियों से, शहरों से इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम गुजर है, लेकिन 72 जो इस करबला में है, जिनको आज भी सलाम किया जाता है, जिनको अंसार अल्लाह कहा जाता है, जो अल्लाह की नुसरत करने वाले हैं, जो दीन इलाहिया की नुसरत करने वाले हैं, वो कौन लोग थे? वो किसी शहरों के गवर्नर नहीं, वो मुल्कों के बादशाह नहीं, उन्हें उनकी अमीरी की वजह से नहीं, उन्हें उनकी किरदार की वजह से, उन्हें उनकी इस्तकामत की वजह से, उन्हें अपने इमाम के साथ मुखलिस होने की वजह से करीम करबला ने ऐसा नवाजा कि उसका एक आईना हमें शब अशूर करीम करबला ने दिखा दिया, जब अपने उन सहाब से कहा अगर तुम जन्नत की ख्वाहिश में आए हो तो जाओ, मैं नवाज़ रसूल सरदार जन्नत तुमसे वादा करता हूँ, मैं तुम्हारी जन्नत का ज़ामिन हूँ। चिराग बुझा दिया जाता है, जब चिराग रोशन किया जाता है तो बुझे चिराग में वो सूरज तलू होते हैं। फिर तारीख़ इंसानियत ने पहली बार वो मंजर देखा जहाँ वो मौत का तकाजा कर रहे हैं, जहाँ वो कह रहे हैं हुसैन इब्न अली हमें जिंदगियों से ज़्यादा आपसे मोहब्बत है। हर एक नफ्स की ख्वाहिश होती है कि मैं जिंदा रहूं। ये वो नफूस थे जो अपने इमाम की बारगाह में बिक चुके थे, जिन्हें जिंदगी की परवाह नहीं थी, जिन्हें जान और माल की परवाह नहीं थी, जो औलाद छोड़ के आए थे, जो घर बार छोड़ के आए थे। इनमें कबीलों के सरदार भी थे, इनमें गुलाम भी थे, इनमें बूढ़े भी थे, इनमें जवान भी थे। ये लोग हर दौर का आईना थे, ये लोग हर दौर का सांचा थे, जिन्होंने अपने इमाम से मुखलिस होने की इंतहा कर दी। ऐसी इंतहा की तो फिर क्या कहने मेरे मालिक करीम करबला आपके भी अता करने के। उन्होंने जिंदगियां हुसैन इब्न अली की राह में दी। हुसैन इब्न अली अलैहिस्सलाम ने उन्हें ऐसा नवाजा कि हुसैन ने हुर भी अलैहिस्सलाम कर दिया।
حسین نے زہیر بھی علیہ السلام کر دیا۔ آج کربلا میں جہاں نواسہ رسول کو سلام کیا جاتا ہے، وہاں ان اصحاب حسین کو بھی سلام کیا جاتا ہے۔ جہاں آج قبر حسین علیہ السلام کو چوما جاتا ہے، تو وہاں حبیب ابن مظاہر کی زیارت بھی پڑھی جاتی ہے، وہاں شہداء کربلا کو بھی سلام کیا جاتا ہے۔ یہ لوگ ہمیشہ کے لیے امر کیوں ہوئے؟ ان کے نام تاریخ میں زندہ کیوں رہے؟ اپنے امام سے مخلص ہونے کی وجہ سے۔ یہی تقاضا آج کے دور میں، آج کے دور کا حسین ہم سے کر رہا ہے۔ صدائے حل من ناصر آج بھی بلند ہو رہی ہے، نصرت کے لیے آج بھی پکارا جا رہا ہے، استغاثہ آج بھی جاری ہے، لیکن ناصرین آمادہ بے نصرت نہیں ہے۔ ہم انتظار میں ہیں امام آئیں گے، ہم انتظار میں ہیں انہیں آنا چاہیے، ہم انتظار میں ہیں کہ ہم ان کے منتظر ہیں، لیکن ہم اپنے آپ کو ایسے آمادہ کریں ہمارا امام ہم سے راضی ہو جائے، ہمارا مولا و آقا ہم سے راضی ہو جائے۔ اس مقدس سرزمین سے امام حسین کے ایک ادنا سے ذاکر کا یہ پیغام میں دنیا کو پہنچانا چاہتا ہوں۔ اپنی ذاتیات سے نکل کے، اپنی ذات کی نفی کرتے ہوئے اپنے امام کے ساتھ مخلص ہوں۔ آئیں وعدہ کریں اپنے مولا و آقا سے، مولا جو ہو چکا وہ ہو چکا، مولا ہم آپ کی نصرت کے لیے آمادہ ہیں، مولا ہمارے کردار ہم ایسا بنائیں کہ آپ ہم پہ راضی ہو جائیں، مولا ہم آپ کی خوشی کا باعث بنیں، آپ کی آنکھ میں آنسو کا باعث نہ بنے، مولا ہم آپ پہ فخر کرتے ہیں کہ ہمارا امام ایسا ہے، آپ بھی ہم پہ شرمندہ نہ ہوں کہ میرا ماننے والا ایسا ہے۔ مولا ہمارے کردار و افکار، ہمارے عقائد اپنی مرضی کے مطابق بنا دے، میرے مولا و آقا ہم پہ راضی ہوں، میرے امام ہم پہ راضی ہوں، میرا مولا پوری دنیا میں رہنے والے مومنین کو اس مقدس سرزمین کی زیارت کروائے، آپ کو نیمہ شعبان کربلا میں نصیب فرمائے، آپ کو لیلۃ القدر کربلا میں نصیب فرمائے، آپ کو عاشور کربلا میں نصیب فرمائے، آپ کو اربعین کربلا میں نصیب فرمائے۔ آئیے یہاں آئیں، یہاں آج بھی انسانیت ساز کارخانہ سجا ہوا ہے، یہاں آج بھی ماننے والوں کو نصرت کے لیے آمادہ کیا جاتا ہے۔ یہاں آئیں گے تو حسین ابن علی واپس میں حسینی کر کے بھیجیں گے۔ ہم اپنے مولا و اپنے آقا کے ساتھ مخلص ہو جائیں، میرا امام ہم پہ راضی ہو۔ ہمارے لاکھوں کروڑوں درود و سلام محمد و اہل بیت محمد علیہ السلام کے لیے، ہمارے لاکھوں سلام حسین ابن علی، ابو الفضل العباس اور حسین ابن علی کے ساتھیوں کے لیے۔ اے میرے مولا و آقا، اے میرے وقت کے امام، ہم آپ کی نصرت کے لیے آمادہ ہیں، میرے مولا ہم سے راضی ہو جائیے، میرے مولا ہماری خطاؤں کو معاف کیجئے، میرے مولا ہماری بھول کو معاف کیجئے، میرے مولا ہم گناہ گاروں کو، ہم حقیروں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائیے۔ انہی الفاظ کے ساتھ میری دعا ہے سرکار قائم آل محمد اجل اللہ تعالی فرجہ شریف ہم سب پہ راضی ہوں، میرے مولا ہم پہ اپنا کرم فرمائے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع الدعاء، آمین یا رب العالمین، بحق محمد و اہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرج آل محمد۔